बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग पब्लिक। मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान मनीज़े मोइन। मेरे साथ अब्दुल रऊफ साहब मौजूद हैं और डॉक्टर सहर चावला मौजूद हैं। इस्लामाबाद से हरमीत सिंह ने हमें ज्वाइन किया है। बहुत से अहम मौज़ूआत हैं जिन पर हमने बात करनी है, लेकिन सबसे पहले रऊफ साहब एक बहुत ही अहम बात हमारे साथ शेयर करने जा रहे हैं। आज एक अहम दिन है। वो सबसे अहम बात यह है कि आज अब्दुल ईदी साहब की पैदाइश का दिन है। अच्छा। और बहुत ही बड़ा मतलब इन लिहाज से देखा जाए तो दिन है। आदमी जिसने बिल्कुल ही हम्बल सी बैकग्राउंड गुरबत से शुरू किया और फिर वो गरीबों का हमदर्द बन गया। कितना बड़ा हमदर्द बना, पूरे मुल्क में उसने नेटवर्क फैला दिया अपना, एम्बुलेंसेस का, यतीम बच्चों की परवरिश का, बेसहारा औरतों के लिए सेंटर्स बनाने का, लोगों को खाना खिलाने का, जितनी भी तारीफ की जाए कम है। और अपनी ज़िंदगी उनकी उतनी ही सादा रही हमेशा। वही मलेशिया के 2 जोड़े कपड़े वो कहते हैं हमेशा मेरे पास हैं और मैं उन्हीं के साथ गुजारा करता हूँ। और अब वो अपनी बिल्की सीधी अपने बेटे को वो सौंप कर अल्लाह को प्यारे हो चुके हैं। लेकिन इंसानियत का दर्स दिया रऊफ साहब उन्होंने कि हर कोई मजहब से आगे आए, मतलब फिरका वारियत से बाहर निकले, जो बंदिशें खुद हमने बनाई हैं वहाँ से बाहर निकलें और इंसानियत को फ़रोग दें, इंसानियत के लिए काम करें। किस तरह गरीब और नादार बच्चों के लिए उन्होंने काम किया और उन्हें बड़ा किया, उनकी तालीम को देखा, उनके खाने को देखा, बहुत सी जो शोबे हैं उनको सर्व किया बहुत ज़्यादा। और हरमीत भी हमारे साथ मौजूद है। हरमीत, आज ईदी साहब की पैदाइश का दिन है। जी बिल्कुल रऊफ साहब, अगर हम देखें तो मसीहत है वो, उन्होंने जिस तरह इंसानियत बगैर इस तफरीक को, जिस तरह मुनीज़े ने बात की। और आपको याद होगा एक बॉलीवुड की एक मूवी आई थी जिसमें एक बच्ची को वो पाकिस्तान सौंपते हैं और वो जिस तरह वो बच्ची मुस्लिम होती है, लेकिन यहाँ पे अगर आप देखें तो उसने रियल किरदार अदा किया, क्योंकि एक बच्ची का ताल्लुक हिंदू फैमिली से था, उसके लिए एक अलग मंदिर बनाना, फिर उसको इंडिया तक ले जाना। तो मैं समझता हूँ कि ईदी साहब जैसे जो अजीम इंसान है वो सदियों में कहीं पैदा होते हैं और उन्होंने जो खिदमात सर अंजाम दी, उन्होंने कभी ये नहीं देखा कि ये कीचड़ में लाश पड़ी, वो खुद जाके उठाते थे और खुद उसको वजू उसके क्या करते थे और कब्र तक जाके दफनाने के तमाम तरह जो मराइल है वो खुद ही करते थे। तो आज मैं समझता हूँ कि एक अजीम हस्ती हम खो चुके हैं, लेकिन उनके जो कारनामे हैं, उन्होंने जो इंसानियत की खिदमत की, वो यकीनन उनको जितना भी खराज तहसीन और अल्लाह ताला उनको इसका अजर देगा और उनकी आगे की जिंदगी भी आसान की जाएगी। हम बढ़ते हैं अब अपने अगले टॉपिक की जानिब, जो कि सेहतमंद जिंदगी। अगर हम अच्छा खाएंगे तो हमारी अच्छी सेहत होगी, अच्छी सेहत होगी तो अच्छी जिंदगी होगी। डॉक्टर सहर हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर सहर से हम करेंगे बात। अस्सलाम वालेकुम, कैसे? वालेकुम अस्सलाम, ठीक ठाक, आप लोग कैसे हैं? बिल्कुल ठीक ठाक, माशाल्लाह, चहकती हुई जैसे हमेशा होती है ना। पिछली दफा भी जब आई थी रौनक आ गई थी। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। डॉक्टर साहबा, ये बताएं कि आपके आने से हम पर तो रौनक आ जाती है, लोगों के चेहरों पर रौनक कैसे आएगी जो परेशान रहते हैं, उन्हें डाइट अच्छी नहीं है, स्ट्रेस रहता है, डिप्रेस्ड रहते हैं, उनके चेहरों पर रौनक लाने के लिए क्या करना चाहिए? अच्छा, जो डिप्रेस्ड रहते हैं बहुत ज़्यादा, व्हेन यू स्टार्ट डूइंग यू, जब आप वो करते हैं जो आपके अंदर की आवाज़ होती है, तो डिप्रेशन कम हो जाती है। बाकी हम जो न्यूट्रिशनल सेहत है उसकी तरफ तो हम बाद में आते हैं। बेसिकली मेरा ऐसा मानना है कि अल्लाह ताला ने ना हर एक के अंदर एक लाइट जो है वो प्लॉट की हुई है। अच्छा। अब हर एक की जो लाइट है उसकी जो तार का कलर है वो डिफरेंट है। अगर आप किसी और की तार के कलर से अपने बटन को ऑन करने की कोशिश करेंगे, आप डिप्रेस्ड रहेंगे। यू जस्ट हैव टू डिस्कवर कि आपकी तार का कलर क्या है और आप डिप्रेस्ड नहीं रहेंगे। ये तो हो गई थोड़ी सी स्पिरिचुअल और आउट ऑफ द मीनिंग बात। और बाकी डेफिनेटली हम जो खाते हैं, यू आर व्हाट यू ईट। और अब तो लोगों को न्यूट्रिशन की इतनी ज्यादा अवेयरनेस हो गई है कि कहा जाता है यू आर व्हाट योर बैक्टीरिया ईट। यानी आपकी बॉडी के, आपके गट के जो बैक्टीरिया हैं, जो गुड बैक्टीरिया हैं, जो बैड बैक्टीरिया हैं, वो जो खाते हैं आप वो बन जाते हैं। अब तो इतनी ज्यादा अवेयरनेस आ रही है, मीडिया कैंपेन्स भी चलती हैं, एडवर्टाइजमेंट्स भी होती हैं कि प्रोबायोटिक्स खाएं जो कि आपको हेल्दी करते हैं। क्योंकि एक पूरी चीज होती है, टर्म होती है जिसको आप कहते हैं गट ब्रेन एक्सेस। यानी हमारी आंतों का जो बैक्टीरिया है जो कि हमारे खाने को हजम करने में, हमारे खाने से न्यूट्रिएंट्स जो निकालता है, उसका हमारे ब्रेन के साथ एक प्रॉपर एक्सेस है। अच्छा। जो कि हमारे मूड को, हमारी डिप्रेशन को, इन सब चीजों को कंट्रोल करता है। अब हम जो ग़िज़ा सेलेक्ट करते हैं, जो खाना हम सेलेक्ट करते हैं, वो उस तरह के गैस्ट्रोकोलिक रिफ्लेक्स को, उस तरह के बैक्टीरिया को वो ट्रिगर करता है। सहर, आपने ना बैक्टीरिया की बात कर ली, रोज़ साहब हम जर्म्स की बात कर लेते हैं। अगर हम सबको अपनी जिंदगी से जर्म्स को भगाना है और पाक साफ रहना है, 99.9% जर्म्स खत्म हो जाते हैं डिटॉल सैनिटाइजर यूज करने से। लो जी, मैंने अपनी हिफाजत का दायरा बढ़ा दिया और जर्म्स को मैंने कर दिया गुड बाय। हरमीत, आप भी कर लो। हाँ, मतलब जर्म्स को भगाना है तो डिटॉल लगाना है। बिल्कुल।
डेटॉल के सैनिटाइजर यूज करें हाँ। और इससे अपने जर्म्स को भगाएं। और आप डॉक्टर सहर बताएंगे कि बैक्टीरियाज को कैसे भगाना है। एब्सोल्युटली, और सैनिटाइजर को एटलीस्ट 30 सेकंड्स तक यूज कीजिए। और यहीं से मैं ये भी थोड़ी सी इंफॉर्मेशन देना चाहूंगी कि जब आप सैनिटाइजर यूज करते हैं तो स्किन के ड्राई होने के चांसेस थोड़े होते हैं, तो हाथों को मॉइस्चराइज भी बहुत ज्यादा किया करें, क्योंकि अगर स्किन ड्राई होती है आपके पास उसके ऊपर क्रैक्स पड़ते हैं, और जब क्रैक्स पड़ते हैं तो जर्म्स इजीली पेनिट्रेट कर सकते हैं। तो ये जर्म्स तो मारते ही हैं। पहला काम बहरहाल यही है कि जब आए बहरहाल इसको, ये जो मेरे हाथ में है डेटॉल की है, इसको इस्तेमाल करें और उसके बाद हाथों को मॉइस्चराइज भी करें। सो देयर शुड बी अ बैलेंस बिटवीन द टू थिंग्स। बात मैं कर रही थी बैक्टीरिया की। अब आप जो खाना खाते हैं उसी तरह का खाना आपकी बॉडी से वही वाले एंजाइम्स निकालते हैं जो कि आपके मूड को, आपके ब्रेन एक्सिस को कंट्रोल करता है। यहाँ पर मैं जिस डिप्रेशन और जिस मूड की बात कर रही हूँ, मैं नाज़रीन को ये क्लियर करती जाऊँ कि मैं पैथोलॉजिकल डिप्रेशन की बात नहीं कर रही। जो पैथोलॉजिकल डिप्रेशन के पेशेंट्स हैं उनको ये कहना इनसेंसिटिविटी है, उनको ये कहना ज्यादती है कि आप ये वाला खाना खाएं तो आपका मूड ठीक हो जाएगा। क्योंकि जो पैथोलॉजिकल डिप्रेशन होती है उसका ताल्लुक आपके दिमाग में जो केमिकल्स होते हैं, जो न्यूरोट्रांसमीटर्स होते हैं, उसके इम्बैलेंस से होता है। उसके लिए उनको साइकोलॉजिस्ट, साइकियाट्रिस्ट, प्रॉपर ट्रीटमेंट की जरूरत है। लेकिन मेजॉरिटी ऑफ द मूड स्विंग्स जो आप अपनी लाइफ में खुद लेकर आते हैं, जो पैथोलॉजिकल डिप्रेशन से एसोसिएटेड नहीं है, उनको आपका खाना बहुत अच्छे तरीके से जो है वो मैनेज कर सकता है। आज हरमीत का मूड जरा ज्यादा अच्छा नहीं है। हरमीत को आज क्या खाना खाना चाहिए फिर? हरमीत आपको आज बहुत हल्का खाना खाना चाहिए। हरमीत आपको आज बहुत हल्का खाना खाना चाहिए। वैसे मुनीज़े सैर से मैं पूछना चाहूंगा डॉक्टर साहब, अगर हम देखें ना गांव में ये माइंड सेट है कि भाई गरम ठंडा खाना, ये गरम ना खाएं, ये गरम होते, ये खाने ज्यादा ठंडे होते, गरम होते हैं, इस चीज को कैसे निकला जा सकता है? कभी कभी कुछ अगर कोई पेशेंट है तो उसको बोला जाता है भाई ये ना खाओ, ये गरम है, ये ठंडा है, तो ये चीज बड़ी ज्यादा है। इसमें आप क्या क्या कहेंगे आप? अच्छा हरमीत, ये सब चीजें जो इसका कॉन्सेप्ट है वो रूट करता है आयुर्वेदा से, जिसकी मैं खुद भी बहुत फर्म बिलीवर हूँ। और चीजों की तासीर गर्म होती है और चीजों की तासीर ठंडी होती है। अब गर्म तासीर को भी डिफरेंट तरीकों से इंटरप्रेट किया जाता है। जैसे प्रेग्नेंट खवातीन में गर्म चीजों की तासीर को इस तरह इंटरप्रेट किया जा सकता है कि ये वक्त से पहले लेबर ला सकती है। तो ये बात सच्ची है कि प्रेग्नेंट खवातीन को बहुत सारे अपने अर्ली मंथ्स में, पहले 4-5 महीनों में मसाले जात का इस्तेमाल नहीं करना है। अब फॉर एग्जाम्पल अल्सर के पेशेंट के लिए कुछ ऐसे खाने हैं जिसकी तासीर को इस तरह परसीव किया जा सकता है। अदरक की अदरवाइज मैं हमेशा तारीफें करती हूँ जो कि बहुत अच्छी है, लेकिन अल्सर के पेशेंट्स को हम अदरक जो गर्ड के पेशेंट्स से नहीं देना चाहते, यानी उसकी तासीर गर्म है। तो ये जो गर्म और ठंडा है इसकी पूरी बायोकेमिकल रीजंस है जो ये डिफरेंट तरह से आप डिफरेंट लोगों में इंटरप्रेट करते हैं। और हाँ, डिफरेंट कंडीशंस के लोगों में इसका ख्याल रखना जरूरी है। आयुर्वेदा एक पूरी साइंस है और ये एग्जिस्ट करती है। जबरदस्त। मैं सोच रहा था मुझे मौका मिलेगा तो मैं भी अच्छा ये फरमाइए, हाँ ये गर्म और ठंडा कहीं ये तो नहीं कि कैलोरीज ज्यादा होती हैं या कैलोरीज कम होती हैं, इसको मॉडर्न टर्म्स में मतलब अगर कर लिया अच्छा जाए। ये भी कहा जाता है, जिस तरह आपके पास जो नट्स हैं उसको कहा जाता है उसकी तासीर गर्म है, ठीक है, तो आप नट्स मॉडरेट क्वांटिटी में खाएं ना। अगर आप ठंडी तासीर वाली चीजें जो है, इवन के जो 0 कैलोरी वेजिटेबल है यानी पालक है, वो भी आप ज्यादा तासीर में खाएंगे, वो भी आपके लिए अच्छी नहीं है। उसके अंदर भी कैल्शियम ऑक्सलेट है, आप अपने अंदर पथरियां करवाना शुरू कर देंगे। तो नट्स अगर आप मॉडरेट क्वांटिटी में खाते हैं, देयर इज नथिंग लाइक नट्स, यानी वो न्यूट्रिएंट डेंस होते हैं, थोड़ी सी चीज में कैलोरी ज्यादा प्रेजेंट है, तो आपने उसकी क्वांटिटी कम रखनी है, लेकिन आपने इन चीजों का इस्तेमाल करना है, क्योंकि जो फायदे आपको नट से हो सकते हैं, जो फायदे आपको अंडों से हो सकते हैं, वो आपको दूसरी चीजों से नहीं हो सकते हैं। अल्लाह ताला ने हर चीज के अंदर एक चीज खास न्यूट्रिशन प्रोवाइड की है, और जब वो खाने के लिए प्रोवाइड की है, इसका मतलब है कि आपके जिस्म को उसकी जरूरत है, लेकिन मुनासिब मिकदार। अच्छा आज बड़ा मजा आया। आज सुबह जब मैं नाश्ता करने लगा ना तो दिल तो मेरा बड़ा खुश हुआ, फिर मुझे फौरन ही ख्याल आया सहर ने होना है, पता नहीं ये मना करती है मुझे अगर वहाँ पे होती है कि जब मैंने अंडा मेरे सामने आया ना फ्राई, मुझे 2 जर्दियां थी। रऊफ साहब मैंने भी यही किया है। मैंने जर्दी उठाई कि अच्छा चलो मैं फेंकती, मैंने कहा नहीं, डॉक्टर साहब ने कहा था खा लो। जर्दी नहीं फेंकनी है, जर्दी किसी ने भी नहीं फेंकनी है, सारी हम इस पर बात कर चुके हैं, हेल्दी न्यूट्रिएंट्स ही आपके पास जर्दी में। हाँ, जी, तो फिर मैंने वो खा ली। अच्छा तो मैंने भी खा ली थी वैसे। आपके आने के हमें कुछ बताने का फायदा हम दोनों ने लिया। रोटी और नाश्ते की बात चल रही है डॉक्टर साहबा, अगर हम देखें तो आयरन डेफिशिएंसी पाकिस्तान में कई अमवात इसकी वजह से भी होती है। अब आप देखिए गोश्त में चलो है, मटन है, दीगर है, लेकिन अगर मैं बात करूं आटे के हवाले से तो हम देखते हैं कि ये रिफाइन आटा ज्यादा इस्तेमाल होता है, तो आप नहीं समझती कि काफी जो है यहाँ से आयरन उसमें अगर उसको बार बार
کیا جاتا ہے, فرٹیلائز کیا جاتا ہے, تو اس میں آئرن تو ختم ہی ہو جاتا ہے. تو کیا کہیں گے اس پہ آپ؟ اچھا, ریفائنڈ کیا آٹا کرنا تو چاہیے اس کے متبادل؟ سفید آٹا جی, جو ریفائنڈ آٹا تو حمید سفید آٹا تو استعمال کرنا ہی نہیں چاہیے. بیسیکلی جو آپ کے پاس آٹے کا کرنل ہوتا ہے نا, ویٹ کرنل ہوتا ہے, اس کی 3 لیئرز ہوتی ہیں. جب اس کو ریفائن کرنے کے پروسیس سے گزارا جاتا ہے نا, تو آپ کے پاس اس کی صرف درمیان والی لیئر رہ جاتی ہے, وہ والی لیئر جس میں شوگر ہوتا ہے. باہر والی لیئر نکل جاتی ہے, باہر والی لیئر میں وائٹامنز اور منرلز ہوتے ہیں, اور ہمیں آٹے سے باہر والی لیئر چاہیے ہوتی ہے. اور وہ جو شوگر جب آپ کے اندر جاتا ہے وہ آپ کی باڈی سے زنک کو فلش آؤٹ کر دیتا ہے. زنک آپ کی امیونٹی کے لیے رسپانسبل ہوتا ہے. تو ریفائنڈ فلاور, وائٹ فلاور, یہ تو ان کیس کسی بھی سچویشن میں آپ کو استعمال نہیں کرنا چاہیے. تو صحت کے لیے اچھا ہی نہیں ہے. آپ لٹرلی صرف شوگر لے رہے ہیں, آپ اس کی صرف جو ویٹ کرنل ہے اس کی آپ مڈل لیئر لے رہے ہیں, آپ اس کی آؤٹر لیئر نہیں لے رہے ہیں, اور ہمیں آٹے کی آؤٹر لیئر لینی ہوتی ہے. لوگ بہت شوق سے کھاتے ہیں وائٹ آٹا, لیکن لیکن وہ خوبصورت بڑی لگتی ہے نا. ہاں, آپ نے انہیں بتا دیا کہ وائٹ آٹا اوائڈ کریں. اچھا ڈاکٹر صاحب, سیزنل فوڈ اور سیزنل فروٹس کھانے چاہیے, تو ابھی آج کل کون سے کھانے چاہیے؟ جو فروٹس ہمارے پاس چل رہے ہیں, اسٹرابریز اس وقت ہمارے پاس چل رہی ہیں. اسٹرابریز آپ بہت زیادہ کھائیں. ایک اسٹرابری میں آپ کے پاس صرف 4 کیلوریز ہوتی ہیں. دن میں آپ 15 سے 16 اسٹرابریز تک کھا سکتے ہیں. اور اگر آپ اپنے آپ کو امیونٹی پنچ دینا چاہتے ہیں تو یوگرٹ میں اس کے سموتھیز بنا کے کھائیں. اس میں آپ بادام ڈالیں, اس میں آپ نٹس ڈالیں, اس میں آپ ہنی ڈالیں, اس میں آپ پودینے کے پتے ڈالیں. جو پودینہ ہوتا ہے آپ کے پاس وہ نا بڑا مزے کا ایسنس دیتا ہے آپ کے سموتھیز کو. اینٹی مائکروبیل بھی ہوتے ہیں, تو آپ کے گٹ سے انفیکشنز کو بھی واش آؤٹ کرتے ہیں. اس میں الائچی ڈالیں, کارڈمم ڈالیں. کارڈمم آپ کے پاس زبردست اینٹی مائکروبیل ہے. اور جو اس کو ذرا وہ کاکٹیل والا پنچ دینا چاہ رہے ہیں, وہ اس میں ڈارک چاکلیٹ جس کا ایٹ لیسٹ 85% سے اوپر ککاؤ کانٹینٹ ہو وہ ڈالیں. ڈارک چاکلیٹ جس کا 85% سے اوپر ککاؤ کانٹینٹ ہوتا ہے وہ پرو بایوٹک ہوتی ہے, آپ کی امیونٹی تیز کرتی ہے, دماغ بھی تیز کرتی ہے, اور آپ بولتے چلے جاتے ہیں. اور اس کے بعد ہوسٹ بریک پر چلے جاتے ہیں. So don't go anywhere, we'll be right back after a short break. ویلکم بیک پبلک. اور جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں, ہمارا یہ سیگمنٹ آپ تک لایا گیا ہے کوکا کولا کی جانب سے, جس میں کہ ہم کھیلے گئے میچز اور ہونے والے میچز کے بارے بات کرتے ہیں. رؤف صاحب نے اپنا سکور کارڈ ٹیبل پر بچھا دیا ہے اور بہت ہی تفصیل سے بات ہونے جا رہی ہے کل کی پرفارمنس پر. تو رؤف صاحب, کیسے میچز رہے؟ پہلا میچ جو تھا وہ تو سپرب میچ, کراچی کنگز اور جو اس کے مقابلے میں ملتان سلطان تھے. تو ملتان سلطان بیچارے جو ہار گئے کل, سکور تو انہوں نے بہت کیا, لیکن پھر وہی روایت جو عرفان نے کہا تھا وہ برقرار رہی کہ دوسری بار کھیلنے والی ٹیم جو ہے وہ کتنا بھی بڑا ٹارگٹ ہو اس ٹارگٹ کو اچیو کر لیتی ہے. رضوان نے بڑی اچھی اننگ کھیلی, دوبارہ اچھا سکور کر لیا, 43 رنز انہوں نے کیے. اس کے بعد مطلب جو ہے وہ باقی ٹیم نے بھی سپورٹ کیا ان کو. لیکن کراچی کنگز جس وقت آئی ہے تو اتنا آسان نہیں لگ رہا تھا ٹارگٹ, جی ایسے ہی, لیکن وہ بڑی ایزیلی اچیو ہو گیا. مطلب ایسی کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا کیا ہو رہا ہے. حالانکہ پہلے میچ ہوا تھا اس میں وکٹ کا کوئی ایسا یا آسٹ کا کوئی ایسا تاثر بھی نہیں تھا, لیکن بہرحال اچھا اس میں سب سے امپورٹنٹ فیکٹر یہ ہے کہ اب ٹیمز کو یہ دیکھنا پڑے گا کہ اب 200 بڑا ایزیلی چیزیبل ہے, کیونکہ سیکنڈ ہاف کے اندر ویسے بھی وکٹ پہلے سے بہتر کھیلنا شروع کر دیتی ہے. ایون دو کہ ڈیو فیکٹر نہیں بھی آتا تو زیادہ پلیسنٹ ہو جاتی ہے وکٹ. تو اس میں یہ ہے کہ اب ایک ٹیمز کو یہ ضرور دیکھنا پڑے گا کہ ہمیں 200 کے بجائے 220 230 پہ جانا پڑے گا. جو 20-30 رنز کا مارجن آ رہا ہے اینڈ میں, وہ آپ کو زیادہ کرنا پڑے گا. اور جو پلیئرز آپ کے پرٹیکولرلی 100-120 کی رن ریٹ کے اوپر, اسٹرائک ریٹ کے اوپر کھیلتے ہیں, ان کو ایٹ لیسٹ سب کو ایٹ لیسٹ 4-5 ٹاپ آرڈر میں سے 150 پلس پہ جا کے کھیلنا پڑے گا. سوری نہیں سر, میں نے کہا بلال بھی بیٹھے ہوئے ہیں, تو کیوں نہ ہم فال آف وکٹ. ایک بلال سے چھوٹا سا سوال کر لیں, پھر اس کے بعد اس کے چلتے ہیں. بلال, ایک سٹیج پہ لگ رہا تھا کہ ملتان سلطان شاید 220 کر جائے گی, لیکن پھر کراچی کنگز کے بولرز نے جو اعلیٰ پرفارمنس دی ہے آخری اوورز میں بہت ہی اچھا کیا. عامر نے بھی اچھی گیندیں کی ہیں آخری اوورز میں. بہرحال میں اس نے کافی ریسٹرکٹ کر دیا ان کو. میرا خیال ہے کہ جیسا کہ ملتان سلطان کا جو سٹارٹ ہوا تھا تو وہ بڑا اچھا 15 اوور تک تو بہت اچھا لے کے جا رہے تھے, لیکن وہ ویسا فنش نہیں کر پائے آخری اوورز میں. میرا خیال ہے سہیب مقصود بھی کھیل رہے تھے, وہ بھی آؤٹ نہیں ہوئے بیچ ہی میرے, حالانکہ وہ سیٹ کھیل رہے تھے. تو کریڈٹ جاتا ہے کراچی کے بولرز کو. اور ملتان سلطان کو دیکھنا پڑے گا کہ وہ پہلے اپنے تینوں میچز میں یہ لاسٹ کے جو 5 اوور ہیں وہ اچھے طریقے سے یوٹیلائز نہیں کر پائے. تو میرا خیال ہے وہ زیادہ ٹوٹل کر سکتے تھے. اس میں یہ ہے جیسے سہیب کی آپ نے بات کی ہے, یا اس طرح باقی حیدر علی کی بھی میں کل دیکھ رہا تھا کہ ایسے جو پاور ہٹر ہے نا, آپ نے اس کو لیٹ مڈل آرڈر میں نہیں لانا, مڈل آرڈر میں نہیں لانا, اس کو ٹاپ پہ لانا پڑے گا. تب جا کے آپ کے ٹوٹل جو ہے وہ 220-230 پہ ہوں گے. اگر آپ ان پلیئرز کو بچا کے رکھیں گے کہ یہ آخری 5-6 اوورز میں جا کے ہٹنگ کر دیں گے, ہمیں اچھا فنش دے دیں گے,
تو آپ کے جو مڈل اوور ہے اصل میں وہی ٹیم جیتے گی جو مڈل اوور کا اچھا یوٹیلائز کرے گی, اس طرح کا بہت بڑا ڈنٹ کرے گی. اس طرح کا بیٹسمین کیا ملتان سلطان کے پاس کوئی ہے جیسا میں نے شعیب نہیں, جو شعیب کی بات ہو رہی ہے, آپ دیکھو نا شعیب نے جو اننگ کھیلی ہے کل بھی حیدر علی کے ساتھ مل کے, ایک سالڈ قسم کی بیک گراؤنڈ پرووائڈ کر رہا ہے. تو شاید ہم کسی کی پرفارمنسز پہلے دکھانا دیں, کراچی اور ملتان کے چوکے اور چھکے. تو جناب یہ تھے فال آف وکٹس, تو کیا کہیں گے اس پر روف صاحب؟ فال آف وکٹس میں مطلب کل ایک بات کر لیں, پہلے میچ کی بات ہو جائے. جیسے ہم نے کہا عامر نے کل بڑی اچھی گیندیں کروائی ہیں, بالنگ کے حوالے سے بات کر لیں, بابر اعظم کی اننگ کی بات کر لیں بیٹنگ میں, تو بابر اعظم کی اننگ بہت سپر, مطلب جو انتظار تھا جس طرح کا بابر اعظم کی اننگ کی طرف سے, وہ ہمیں انتظار ایک طرح کا ختم. جی بالکل, جیسا کہ بابر نے کلاس شو کی اگین, کیونکہ پچھلے میچز میں بھی اس نے رنز کیے ہیں, تو جو کلارک اس کے ساتھ جو کھیلے ہیں وہ بھی بڑا آؤٹ کلاس کھیلے ہیں, انہوں نے بھی اپنی کلاس شو کی ہے. تو میرا خیال ہے جو کراچی کنگز کی جو بیٹنگ لائن اپ ہے ٹاپ آرڈر کی, آپ دیکھیں کہ وہ بڑی فارم میں نظر آ رہی ہے ابھی ہمیں, کیونکہ شرجیل خان نے بھی 100 کر دیا. ویسے بلال اگر میں پوچھنا چاہوں گا کہ رضوان کی اگر میں بات کروں 40 سے کم انہوں نے کوئی جو ہے اب تک سکور نہیں کیا, مسلسل وہ اچھی پرفارمنس دے رہے ہیں. ساتھ ساتھ ہم نے شعیب مقصود کو بھی دیکھا, ان کی اچھی پرفارمنس رہی ہے, لیکن آپ نہیں سمجھتے کہ بالنگ میں بہت زیادہ ان کی ایک ناقص کارکردگی وہ مسلسل پیش کر رہے ہیں؟ کیا چھٹے بالر کو آنا نہیں چاہیے اس وقت؟ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, آپ ان کی بالنگ تھوڑا لیکر ونک لگ رہا ہے. سہیل خان سلطان کی بات, جی سہیل خان کو لاسٹ ٹائم انہوں نے ڈک کیا تھا, وہ بڑا بات کرو, کل اگین ان کو بھی مار پڑی, تو اس میں ٹیمز کو سیٹل ہونے میں ٹائم لگ رہا ہے. پھر انہوں نے عمران طاہر کو بھی تک چانس نہیں دیا, جو T20 لیگ کا سب سے بیسٹ بالر مانے جاتے ہیں. بالکل. شعیب کی ہم نے پہلے بھی بات کی ہے ہرمیت, اس میں یہ ہے کہ شعیب کو اوپر آگے کھیلنا چاہیے, نیچے نہیں بنتا. اور تمام ایسے پلیئر جن کا اسٹرائک ریٹ 150 سے زیادہ ہے, ان کو ایٹ لیسٹ پہلے 1-2 نمبر میں مست آنا چاہیے. ٹھیک ہے, ایک بریک ہمیں لینی ہے, بریک کے بعد واپس آئیں گے, دوسرے میچ کی بات ہو جائے جس میں اسلام آباد آج وہ میچ ہے جس کو انتظار ہے, کراچی کنگز اور لاہور, زبردست میچ ہونے جا رہا ہے. لیکن تھوڑی سی بات ذرا پہلے کریں گے جو اسلام آباد یونائٹڈ اور زلمے کا میچ تھا, اس کی ہلکی سی. ٹھیک ہے, so don't go anywhere public, we'll be right back after a short break. ویلکم بیک پبلک, اور آج وہ میچ ہونے جا رہا ہے جس کا اہلیان لاہور کو, اہلیان کراچی کو بے صبری سے انتظار رہتا ہے. لیکن اس سے پہلے میں چاہوں گی کہ ہم پبلک کو دکھا دیں اسلام آباد یونائٹڈ اور پشاور زلمی کے چوکے چھکے. کیا خیال ہے؟ جی ضرور دکھا دیں. ٹھیک ہے, کیا خیال ہے؟ پشاور زلمی نے اسلام آباد یونائٹڈ کو خاصے کم سکور پر آؤٹ کیا, کیا وجہ ہے کہ اتنا اچھا پرفارم نہیں کر سکی اسلام آباد یونائٹڈ؟ میرا خیال ہے کہ یہاں پہ کریڈٹ دینا چاہیے پشاور زلمی کے بولرز کو بھی, کیونکہ جیسے وہاب ریاض نے خود فرنٹ سے لیڈ کیا بالنگ کو بھی, کیونکہ پچھلے 2 میچز میں دیکھنے میں آیا کہ ان کی بالنگ جو ہے نا ویسے ہی کوئی خاص خاص نظر نہیں آئی ہمیں. لیکن میرا خیال ہے کہ انہوں نے ضرور اس چیز کو ریئلائز کیا ہوگا, اور باقی بولرز نے بھی ان کا ساتھ دیا. پیس کے اوپر گیند کیا ہے اور بڑا لائن لینتھ کے اوپر گیند کیا. دیکھیں وہ بڑی اچھی بالنگ کر رہے ہیں, ساتھ ثاقب جو ہر میچ. رؤوف صاحب اور عرفان صاحب, میں مطلب سب سے پوچھنا چاہوں گا کہ اگر ہم دیکھیں اسلام آباد کے حوالے سے, شاداب خان وہ کھلاڑی ہیں کبھی کبھی یہ رضوان پہ کبھی بہت زیادہ تنقید کرتے تھے, اور اگر ہم ان کی پرفارمنس کے حوالے سے بات کریں تو بالکل نہ ہونے کے برابر ہے. اس کے ساتھ ساتھ اگر بیٹنگ لائن جو ہے ان کی جو ترتیب انہوں نے دی ہے, اگر ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ طلعت ہے, آصف ہے, ایک اچھی پرفارمنس اس وقت دیتے ہیں کیونکہ جس وقت ٹیم پہ بہت دباؤ ہوتا ہے, تو یہ ان کو اس وقت لے آتے ہیں. فہیم کی اگر ہم بات کریں تو فہیم کو 4ویں نمبر پہ یہ کھلاتے ہیں, لیکن فہیم سے بھی کوئی وہ مطمئن کارکردگی نہیں ہو رہی ہے. تو کیا کہیں گے بیٹنگ لائن کے حوالے سے؟ بہت اچھا سوال ہے. جی اس میں کمبینیشن بڑا ضروری ہے, جیسے ہم نے کنٹینیوسلی بات کر رہے ہیں کہ شاداب کا نمبر بنتا نہیں ہے نمبر 3 پہ آنا. آپ یہ میسج دیتے ہو کہ باقی سب جو پلیئر ہیں آپ ان سے سپیریئر ہیں, تو ٹھیک ہے آپ بالنگ آل راؤنڈر ہیں, کبھی اور پرفارمنسز ہو جاتی ہیں, کبھی آپ کو بڑا ٹوٹل چاہیے, تو بٹ اگر آپ کسی مین پلیئرز کو پیچھے رکھ کے پھر آپ اوپر آ کے نمبر 3 پہ کھیلیں گے تو وہ میسج نہیں جاتا. حسین طلعت آصف علی کو تھوڑا سا اوپر ڈیفینیٹلی آنا چاہیے. اور جیسے حیدر علی کی, آپ صحیح کہہ رہے ہو, حیدر علی کی بھی ہم پہلے بات کر رہے تھے کہ ان کو بھی اوپر والے نمبر پہ آنا چاہیے, تاکہ بڑے اگر ٹوٹل کرنے 220 230 کرنا ہے ٹیم نے. اور حیدر علی کی خوبصورت چیز جو نظر آئی ہمیں اب PSL کے اندر نظر آ رہی ہے, جو لیگ کر رہے تھے انٹرنیشنل سرکٹ کے اندر, کہ اب وہ سیدھا کھیل رہے ہیں. پہلے وہ کراس دا بیٹ کھیل رہے تھے, وہ کراس بیٹ کے اندر کیا ہوتا کبھی بال اوپر جا رہی تھی. اب کیونکہ بیٹسمین کو ہمیشہ سلوگر کی طرح نہیں کھیلنا, اس کو پراپر کرکٹنگ شاٹ کھیلنی ہے, تو وہ جب سیدھی شاٹ مار رہے ہیں تو بڑی زبردست کھیل رہے ہیں. صحیح کام کیا. جی جی بالکل. ہاشم معاملہ جو کہ ہاشم معاملہ تو کھیلنا اسٹریٹ, تو میرے خیال انہوں نے اس چیز کو ضرور اوور کم کرنے کی ٹیکنیکل چیز ہی بڑی امپورٹنٹ ہے. بالرز کی بات کر لیں تو جو حسن علی نے کل بالنگ کی اور محمد وسیم نے, کیا خیال ہے اگر وہ انہیں
ज्यादा देर बॉलिंग करवाई जाती है, ओवर्स पूरे करने दिए जाते तो परफॉर्मेंस ओवर तो 4 ही मतलब होने हाँ थे, जी, वो 4 से ज़्यादा चार करने थे, लेकिन उन्होंने शुरू में अच्छा एक चांस क्रिएट कर दिया, बट टोटल बहुत कम था, तो सब टोटली बहुत थोड़ा था, मतलब टोटल का डिफेंड करना, वो भी फिर भी हसन ने अच्छी गेंदें कर दी हैं। हसन मतलब देखा जाए तो 16-17 रन दिए हैं उसने 4 ओवर, पूरा पावर पैक हाउस है वो, जिस तरह की। अच्छा जी, जरा थोड़े से आज के मैच जिसका इंतजार वो शाहकार आ गया, आज का मैच जो है उसके ऊपर बात कर लें। पहले बिलाल आपसे शुरू कर लेते हैं, किसके चांसेस ज़्यादा लग रहे हैं? कराची किंग की टीम बड़ी स्ट्रॉन्ग है, बहुत अच्छा परफॉर्म करती चली आ रही है, और लाहौर में खामियां नजर आनी शुरू हो गई हैं बहुत ज्यादा। जी बिल्कुल, जैसे कि राशिद खान के जाने के बाद आप देखेंगे उन्होंने एक लेग स्पिनर भी ऐड किया है लाहौर कलंदर ने, और उनकी बॉलिंग में जैसा कि पहले बात हुई थी कि जो सेकंड टाइम बॉलिंग आएगी तो उनका भी टेस्ट होगा बॉलिंग का, तो वही बात हमें देखने में नजर आई। और कराची किंग जैसा कि पहले 3 मैचेस जीत चुकी है, वो अब बड़ी खासकर आप देखें कि बड़ी कॉन्फिडेंट टीम नजर आ रही है, उनका मोरल भी बड़ा हाई होगा, जाहिर सी बात है कि सब लड़के परफॉर्मेंस कर रहे हैं उनके, और उनकी बॉलिंग भी उनको वैसा रिस्पॉन्स करके दे रही है अपने कैप्टन को, तो जिसका रिजल्ट उन्हें मिल रहा है। तो मेरा ख्याल है आज के मैच में मेरा कहीं ना कहीं कराची किंग्स थोड़ा ज्यादा हैवी रहेगी लाहौर कलंदर। जी बिल्कुल, बहुत ज्यादा उनका डिफरेंस है उनकी और बाकी टीम की परफॉर्मेंसेस के अंदर। उनकी बैटिंग पूरी जेल है, उनके बॉलिंग बहुत आउटस्टैंडिंग चल रही है, सारे ही अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। सिर्फ मेरा ख्याल है जो उनको मेन विकेट होगी, जैसे हम बात करते हैं मोहम्मद हफीज की है, वो एक ऐसा प्लेयर है, अगर वो खड़े रहे विकेट के ऊपर तो मेरा ख्याल है कि वो मैच लेके जा सकते हैं। लेकिन हफीज को साथ में सपोर्ट चाहिए ना, किसी ना किसी बैट्समैन की। अब अनफॉर्चुनेटली जितने भी बैट्समैन इस वक्त लाहौर की तरफ से खेल रहे हैं, उनकी वो सपोर्ट उनको नहीं मिल रही, और बॉलिंग में हमने जैसे कहा राशिद खान उनका एक ट्रम्प कार्ड था, वो भी निकल गया। अभी जो नए आए हैं पता नहीं उनको इस मैच में खिलाना या नहीं खिलाना। हारिस रऊफ बहुत बेहतर परफॉर्म नहीं कर रहे हैं, मार खा रहे हैं, पैचेस में कर रहे हैं, वो पैचेस में कर रहे हैं। शहीन शाह अफरीदी भी पहला स्पेल बहुत अच्छा करते हैं, सेकंड स्पेल एक बॉलर है, एक बैट्समैन है। जी, तो उसमें आप टीम जिस तरह एक आधी परफॉर्मेंस के ऊपर तो नहीं मैचेस दिखे जाते हैं। वो जो ट्रेंड चला रहा है जिसमें मैं हमेशा बात करता हूं, वो उसी तरह दूसरी इनिंग्स में जो दूसरी इनिंग्स में आ जाता है, जीत उसी की हो जाती है। लेकिन ये अगर बैनुल-अक़वामी सतह पर मैचेस होंगे, जो हमारे नौजवान खिलाड़ी हैं उनको कितना हौसला मिलेगा, क्योंकि उमूमन हम चेस करते हुए बड़ी नाकामी भी हमें इंटरनेशनल लेवल पे मिली है। तो कैसे बड़ा अच्छा क्वेश्चन किया आपने, ऑल्दो कि ये उससे इंटरेस्ट का लेवल थोड़ा सा मिनिमाइज हो रहा है कि जी जो चेस कर रही है वो जीत रही है और ड्यू फैक्टर भी आ रहा है, लेकिन पाकिस्तानी क्रिकेट के लिए बड़ी अच्छी खुशाइन चीज है, बिकॉज हम शुरू से बड़े बैड चेजर रहे हैं। इवन डोमेस्टिक के अंदर भी हमने देखा, इंटरनेशनल सर्किट के अंदर भी देखा कि हमारे प्लेयर्स चेज नहीं कर पाते, और अभी जो चेज हो रहा है उसमें मेनली परफॉर्मेंसेस हमारे पाकिस्तानी प्लेयर्स की आ रही है। तो प्रेशर सस्टेन ले रहे हैं। मैच में बाजी कौन ले जाता है, लाहौर वाले या फिर कराची वाले? अभी के लिए लेते हैं पब्लिक से इजाजत, दोबारा हाजिर होंगे कल। हमें अभी के लिए इजाजत दें, और बिलाल और इरफान को भी इजाजत दें, इस्लामाबाद से हरमीत को भी। अल्लाह हाफ़िज़।